हमें ज्वाइन किया है वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल एहसन रजा पाशा साहब ने। एहसन साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा कि ये दूसरा इस्तीफा आ चुका है, अब आप क्या समझते हैं आगे क्या वजूहात बनी होगी हसन रजा साहब? जी बिल्कुल, आपको एक तो अभी भट्टी साहब फरमा रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर बड़ी धड़ाबंदी पिछले कुछ सालों से हम देख रहे थे और उसमें सरे फहरिस्त जनाब जस्टिस एजाजुल एहसन साहब का भी नाम आ रहा था। और सबसे अहम बात यह है कि ये साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के मुतमिद खास से सबसे करीबी तस्वर किए जाते थे और आपको ये भी पता होगा कि हर उस अहम केस में वो उस बेंच का हिस्सा रहे जो कि इंतहाई अहम नौइयत के थे। और सुनने में ये आ रहा था और कल ही भट्टी साहब ने मुझे अपने प्रोग्राम में लिया था और इनकी तरफ से क्वेश्चन आया था कि कोई सुना जा रहा है कि सीनियरिटी के हवाले से भी कोई पिटीशन या रेफरेंस आ रहा है। तो मैंने कल लाइलमी का इजहार किया था, शायद इनको अंदर की बात पता थी, अगर ये सुन रहे हैं तो यकीनन जवाब देंगे। लेकिन आज जब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास हुआ तो उसमें उन्होंने शिरकत नहीं की और उन्होंने माजरत कर ली, जो कि जस्टिस मज़हर अली अकबर नकवी के इस्तीफा के बावजूद प्रोसीडिंग जारी रही। तो जब उनको रिक्यूज किया गया तो फिर सीनियर उनके बाद जो सीनियर जज थे उनको शामिल कर लिया गया सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में और फिर कार्रवाई शुरू हुई। तो जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि जस्टिस एजाजुल एहसन साहब के खिलाफ कुछ ऐसी शिकायत जरूर थी और 24 अक्टूबर 2024 को उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ओथ भी लेना था, लेकिन उन्होंने सुप्रीम जुडिशल के अंदर अपने खिलाफ मुमकिन कार्रवाई से बचने के लिए शायद यही मुनासिब समझा कि उन्होंने कबल अज वक्त इस्तीफा दे के अपने आप को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इलादा करके घर जाना मुनासिब समझा। इसमें दो तीन चीजें हैं कि कुछ ऐसे फैसले इन्होंने जरूर किए जिन पे इनकी शख्सियत पे हर्फ आ रहा था और सबसे अहम फैसला वो था कि जिस वक्त इन्होंने पानामा लीक के केस में अपने आप को एज एडमिनिस्ट्रेटिव जज की हैसियत से उसको सारी प्रोसीजर्स को वाच किया और तमाम मामला देखे। ये भी पाकिस्तान की जुडिशल हिस्ट्री में वाइड केस था जिसमें एक ट्रायल कोर्ट को सुपरवाइज करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सिटिंग जज को ऊपर बिठाया गया। ये एक इससे पहले नजीर नहीं मिलती। तो इसी तरह के और काफी सारे मामलात हैं, वक्त आने पे वो भी खुलते जाएंगे। बहरहाल एक बहुत बड़ा ये मैं समझता हूँ कि एक फैसला है उनका कि उन्होंने बड़ी सोच विचार के बाद यकीनन किया होगा कि ऐसे हालात में कि वो अपने पेंशनरी बेनिफिट्स या फिर पर्क्स एंड प्रिविलेजेस से दस्तबरदार उन्हें ना होना पड़े, इसलिए वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कोई मुमकिन कार्रवाई को मद्देनजर रखते हुए उन्होंने इस्तीफा दे दिया। अच्छा पाशा साहब, वजूहात तो यकीनी तौर पर सामने आ जाएंगी। आप क्या समझते हैं, कुछ गिला भी किया गया जस्टिस एजाजुल एहसन की जानिब से कि मुझे उस तरह से ट्रीट नहीं किया जा रहा सीनियरिटी के हिसाब से, जो जिस तरह से मुझे ट्रीट करना चाहिए था। एक ये भी वजह हो सकती है, सेकेंडली जिस तरह से आपने फरमाया कि सुप्रीम जुडिशल की कार्रवाई से बचने के लिए हो सकता है ये, तो ये गिला भी आप समझते हैं ये ठीक गिला है? देखिए, मकाफाते अमल होता है। यकीनन किसी जगह पे इनको फील हुआ होगा कि मौजूदा चीफ जस्टिस साहब इनको उस तरह ड्यू ऑनर या रिस्पेक्ट नहीं दे रहे जिस तरह के बाकी जजेस को दे रहे हैं। लेकिन क्या ही अच्छा होता, पिछले कुछ अरसे में जबकि जस्टिस काजी फाइज साहब सीनियर प्यूरी जज थे और इनकी मौजूदगी में जनाब उमर अता बंदयाल साहब ना तो उनको किसी बेंच में शामिल करते थे, ना ही किसी इम्पोर्टेंट केस कोई हवाले उनके करते थे और ना ही उनको इस लेवल पे एक एक्नॉलेज किया जाता था कि ये सीनियर प्यूनी जज है। तो ये सारी चीजें वो तारीख दोहरा रही है अपने आप को और ये चीजें सामने आ रही हैं। आपको भी पता है कि क्या होता रहा है। दूसरा इस्तीफा आ चुका है, अब आप क्या समझते हैं आगे क्या वजूहात बनी होगी हसन रजा साहब?
جی بالکل، آپ کو ایک تو ابھی بھٹی صاحب فرما رہے تھے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر بڑی دھڑا بندی پچھلے کچھ سالوں سے ہم دیکھ رہے تھے، اور اس میں سر فہرست جناب جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کا بھی نام آ رہا تھا، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے معتمد خاص سے سب سے قریبی تصور کیے جاتے تھے، اور آپ کو یہ بھی پتا ہوگا کہ ہر اس اہم کیس میں وہ اس بینچ کا حصہ رہے جو کہ انتہائی اہم نوعیت کے تھے، اور سننے میں یہ آ رہا تھا، اور کل ہی بھٹی صاحب نے مجھے اپنے پروگرام میں لیا تھا اور ان کی طرف سے کوشچن آیا تھا کہ کوئی سنا جا رہا ہے کہ سینیرٹی کے حوالے سے بھی کوئی پٹیشن یا ریفرنس آ رہا ہے، تو میں نے کل لا علمی کا اظہار کیا تھا، شاید ان کو اندر کی بات پتہ تھی، اگر یہ سن رہے ہیں تو یقیناً جواب دیں گے، لیکن آج جب سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہوا تو اس میں انہوں نے شرکت نہیں کی، اور انہوں نے معذرت کر لی، جو کہ جسٹس مظہر علی اکبر نقوی کے استعفیٰ کے باوجود پروسیڈنگ جاری رہی۔ تو جب ان کو ریکیوز کیا گیا تو پھر ان کے بعد جو سینئر جج تھے ان کو شامل کر لیا گیا سپریم جوڈیشل کونسل میں، اور پھر کارروائی شروع ہوئی۔ تو جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کے خلاف کچھ ایسی شکایات ضرور تھی، اور 24 اکتوبر 2024 کو انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان کا اوتھ بھی لینا تھا، لیکن انہوں نے سپریم جوڈیشل کے اندر اپنے خلاف ممکنہ کارروائی سے بچنے کے لیے شاید یہی مناسب سمجھا کہ انہوں نے قبل از وقت استعفیٰ دے کے اپنے آپ کو سپریم کورٹ آف پاکستان سے علیحدہ کر کے گھر جانا مناسب سمجھا۔ اس میں دو تین چیزیں ہیں کہ کچھ ایسے فیصلے انہوں نے ضرور کیے جن پہ ان کی شخصیت پہ حرف آ رہا تھا، اور سب سے اہم فیصلہ وہ تھا کہ جس وقت انہوں نے پاناما لیکس کے کیس میں اپنے آپ کو ایز ایڈمنسٹریٹو جج کی حیثیت سے اس کو ساری پروسیجرز کو واچ کیا، اور تمام معاملات دیکھے۔ یہ بھی پاکستان کی جوڈیشل ہسٹری میں واحد کیس تھا جس میں ایک ٹرائل کورٹ کو سپروائز کرنے کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان کے سٹنگ جج کو اوپر بٹھایا گیا۔ یہ ایک اس سے پہلے نظیر نہیں ملتی۔ تو اسی طرح کے اور کافی سارے معاملات ہیں، وقت آنے پہ وہ بھی کھلتے جائیں گے۔ بہرحال ایک بہت بڑا یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک فیصلہ ہے ان کا کہ انہوں نے بڑی سوچ بچار کے بعد یقیناً کیا ہوگا کہ ایسے حالات میں کہ وہ اپنے پینشنری بینیفٹس یا پھر پاکستان پریویلیج سے دستبردار انہیں نہ ہونا پڑے، اس لیے وہ سپریم جوڈیشل کونسل میں کوئی ممکنہ کارروائی کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے استعفیٰ دے دیا۔